नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश्शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, प्रोग्राम है हय्या अलस्सलाह, जिसमें हम बात करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह सलात यानी नमाज से मुतालिक। नमाज जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बेहतरीन तोहफ़ा है हम इंसानों के लिए, वो लोग जो अल्लाह पर, यौम आखिरत पर और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान रखते हैं। मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में हम बात करते रहे और इस बात की अहमियत को उजागर करने की कोशिश करते रहे हैं और इंशाअल्लाह कर भी रहे हैं। वो ये कि नमाज जो हम पढ़ रहे हैं और जिसे हमारे दीन का सुतून कहा गया, जिसको कहा गया सलातु अमादुद्दीन, मन हद्दमहा हद्दमद्दीन, मन अक़ामहा अक़ामद्दीन। कितनी बड़ी बात है कि नमाज गोया ऐसे है कि जिसने इसको ढा दिया उसने दीन को ढा दिया, जिसने इसको कायम किया गोया उसने दीन को कायम रखा। ये एक बुनियादी सुतून की हैसियत रखती है। ये रुकन हमारी ज़िंदगी का एक बहुत अहम रुकन है। और क्यों है? हमेशा याद रखिए कि दीन इस्लाम में कोई भी हुक्म, कोई भी आयत मुबारका, कोई भी चीज़ जो हम पर वाजिब करार दी गई या कोई भी ऐसी बात या ऐसा अमल जिससे हमें रोका गया, उसकी कोई ना कोई हिकमत है, बहुत सॉलिड रीज़न है, बहुत लॉजिकल रीज़न है। ये दीन वो दीन नहीं है कि जिसमें कहा जाए कि बस जो कह दिया है उसको मान लिया जाए, सर तस्लीम खम कर लिया जाए। बल्कि अगर आप उसकी डिटेल में जाते हैं तो आपको पता चलता है कि सुभान अल्लाह, मेरे रब ने ये हुक्म मुझे इसलिए दिया था और मेरे रब ने इस चीज़ से मुझे इस सबब से रोका था। तो जब आप जानते हैं और गौर व फिक्र करते हैं तो आपका ईमान अल्लाह के अहकामात पर और बढ़ जाता है और अमल में मज़ीद रग़बत और इखलास पैदा होता है। इसीलिए मैंने अर्ज़ किया कि बेशक हम बेदेखे ईमान लाने वाले, यानी ईमान बिल गैब, अल्लाह के अहकामात को ज़ाहिर और पोशीदा को मानने वाले हैं, गैब पर, पोशीदा पर ईमान लाने वाले हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हरगिज़ ये नहीं फरमाया कि तुम अल्लाह के अहकामात पर गौर व फिक्र ना करो, बल्कि इसके बरअक्स बार बार इस बात को वाज़े किया जा रहा है, इसकी ताकीद की जा रही है और इस बात का हुक्म दिया जा रहा है कि गौर व फिक्र करो। देखिए, अगर मेरे पास किसी बात का रीज़न ना हो और ऐसा सॉलिड रीज़न ना हो कि जिससे मुझे ज़रा सा भी डाउट हो कि आप कायल नहीं होंगे, आप मेरी बात से कन्विंस नहीं होंगे, आप मेरी बात से इत्तेफाक नहीं करेंगे, तो कभी भी मैं इस बात को चैलेंज नहीं कर सकती कि जाइए गौर व फिक्र कीजिए, पहले परख लीजिए, पहले जान लीजिए, फिर मेरी बात को मानिएगा। बल्कि जैसे डिक्टेटर्स का तरीका होता है कि बस जो हमने कह दिया है, ऑर्डर इज़ ऑर्डर, आपने उसको मानना है। आप कोई सवाल नहीं करेंगे, आप कोई एतराज़ नहीं करेंगे, आपकी अपनी कोई चॉइस नहीं है, आपके पास कोई इख्तियार नहीं है कि आप उस हुक्म के ख़िलाफ़ करें या उस हुक्म के ख़िलाफ़ सोचें। मगर दीन इस्लाम क्या प्यारा दीन है, ये क्या खूबसूरत मज़हब है और इसकी सच्चाई की दलील ये है, इसके हक़ होने की दलील ये है, इसके पॉजिटिव और प्रैक्टिकल होने की दलील ये है कि यहाँ ईमान लाने वालों को कहा जाता है कि गौर व फिक्र करो, जान लो, परख लो, आज़मा लो और तुम ही नाकाम हो जाओगे। तुम्हें खोज लगाने से भी कोई नुक्स, कोई ऐब नज़र नहीं आएगा, तुम्हें कोई कमी, कोई कजी नज़र नहीं आएगी। ये है दीन इस्लाम। तो क्या कभी हमने इस बारे में सोचा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला, जिसकी तस्बीह करोड़ों मलाइका हर घड़ी हर लम्हा करते हैं, जिसकी बारगाह में करोड़ों मलाइका कराम सजदा रेज़ हैं, जिसकी बारगाह में बाअदब हज़ारों करोड़ों मलाइका खड़े हुए उसका ज़िक्र कर रहे हैं, क़याम की हालत में हैं, कोई सुजूद की हालत में हैं, कोई रुकू की हालत में हैं, तो क्या सबब था कि अल्लाह ताला ने हम पर, इंसानों पर, अपने बंदों पर, ईमान लाने वालों पर नमाज जैसी इबादत को फ़र्ज़ करार दिया और बार बार उसकी ताकीद की और बार बार फरमाया कि ख़बरदार हो जाओ, आगाह हो जाओ, तुम अपनी नमाज़ों से गफलत ना बरतो।
کیونکہ تمہارے اعمال میں سب سے پہلے جس عمل کا سوال تم سے کیا جائے گا مرنے کے بعد تو وہ سوال نماز کے بارے میں ہی ہوگا۔ اور حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس میں اس کی مزید وضاحت فرمائی گئی کہ سب سے پہلے اعمال میں نماز کا حساب لیا جائے گا، جس کی نماز درست نکل آئی اس کے سارے معاملات درست ہو جائیں گے، اور جس کی نماز میں خلل ہوا، کمزوری ہوئی، نقص ہوا، عیب ہوا، تو اس کے سارے معاملات اسی طرح سے خراب ہی نکلتے چلے جائیں گے۔ کیا کبھی اس حدیث مبارکہ پر آپ نے غور کیا؟ میں تھوڑی سی آپ کے توجہ اس طرف دلانا چاہوں گی۔ دیکھیے، احکامات ہم پڑھتے ہیں الحمدللہ، ہم سنتے ہیں اللہ کے فضل سے، مگر ہم اس کے اس مفہوم تک پہنچ نہیں پاتے، ہم اس کے اس معنی کو جان نہیں پاتے جو اس میں دراصل بتایا گیا ہے۔ میں نے حدیث مبارکہ آپ کے سامنے بیان کی، آپ کو یاد ہو گئی، آپ نے کہا سبحان اللہ، بڑی پیاری بات ہے، یعنی آپ نے اس سے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ نماز بہت اہم ہے۔ یہ بات یہاں پہ ختم نہیں ہوگی، بلکہ آپ کو غور کرنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا اور سمجھنا پڑے گا کہ آخر نماز میں ایسی کیا بات ہے کہ جس کی وجہ سے فرمایا گیا کہ سب سے پہلا حساب اس کا ہوگا، اور یہ فرمایا گیا کہ یہ درست ہوگی تو سارے معاملات درست ہو جائیں گے۔ کیوں؟ ایسا کیوں ہے؟ اب ہم اس بات پر آئیں گے کہ ایسا کیوں ہے۔ آپ کے سامنے ہم حیا علی الصلاۃ کے توسط سے، کیو ٹی وی کے توسط سے یہ بات واضح کر رہے ہیں کہ ان فیکٹ نماز کیا ہے، اس کا ایک ایک رکن کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، اس میں ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کیا گزارش کر رہے ہیں، ہم کیا دعا کر رہے ہیں، ہمیں اللہ کی طرف سے کیا احکامات عطا کیے جا رہے ہیں، اس کو سمجھنا ہے۔ صرف نماز پڑھ لینا خوبصورت آواز کے ساتھ، بہترین قرات کے ساتھ، بہترین تجوید یا مخارج کے ساتھ کافی نہیں ہوگا۔ یہ نماز ہماری زندگی میں اس وقت تک شامل نہیں ہو سکتی، یہ دین کا ستون ہمارے لیے اس وقت تک نہیں بن سکتی جب تک کہ ہم اس کو سمجھ نہ لیں۔ تو نماز کو پڑھنا نہیں ہے، اس کو سمجھنا ہے، پڑھ کر سمجھنا ہے۔ اب یہ نہ سوچ لیجئے گا کہ میں نے یہ کہہ دیا ہے کہ نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بس سمجھ لیجئے۔ مقصد یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن پاک میں ہمیں یہ نہیں کہا کہ نماز کو پڑھو یا ادا کرو، بلکہ فرمایا اقیم الصلاۃ، قائم کر لو، اسٹیبلش کر لو اس کو اپنی زندگی میں۔ تو جب اسٹیبلش کرنے کا حکم دیا تو یہ اسی صورت میں ممکن ہوگا جب ہم نماز کو سمجھ جائیں، اور ایک دفعہ تھوڑی سی محنت کر کے ہم نماز کو سمجھ گئے تو زندگی بھر ہم جب نماز پڑھیں گے تو اس کی جو اصل روح ہے، اس کا جو اصل مقصد ہے، اس کا جو اصل امپیکٹ ہماری زندگی میں ہے وہ نظر آنے لگے گا۔ مثلاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز انسان کو برائی سے روکتی ہے، اور جس نمازی کو اس کی نماز برائی سے نہ روک سکی تو وہ نماز قیامت کے دن اس کے منہ پر دے ماری جائے گی، یعنی اس کو واپس لوٹا دی جائے گی۔ سورہ عنکبوت کی آیت مبارکہ سے اگر میں مزید وضاحت کروں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز کا یہ وصف ہے، بے شک نماز روک دیتی ہے، باز کر دیتی ہے، منع کر دیتی ہے بے حیائی اور برے کاموں سے۔ منکر یعنی ہر وہ عمل جس سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے منع فرمایا، فحشائی ہر وہ عمل جو دین میں پسندیدہ نہیں ہے، انڈیسنٹ ہے، اچھا نہیں ہے۔ تو یہ یاد رکھیے کہ یہ سب اسی صورت میں ممکن ہوگا جب نماز کو سمجھ کر پڑھیں۔ پچھلے پروگرام میں ہم نے بات کی کہ نماز کا لازمی جز قرار دیا گیا سورہ فاتحہ کو، اور ہم الحمدللہ بات کر رہے ہیں سورہ فاتحہ کی مختلف آیات کے حوالے سے، یعنی ون بائی ون گریجولی ہم چل رہے ہیں اس طرف کہ آخر ان آیات میں کیا حکمتیں ہیں، ان کا کیا پیغام ہے، جس کی وجہ سے بار بار ہر رکعت میں ہم سورہ فاتحہ کی تلاوت کا اہتمام کرتے ہیں، جبکہ قرآن پاک میں 114 سورتیں موجود ہیں۔ قرآن پاک میں
114 सूरतें हैं, मगर सूरह फातिहा ही क्यों, नमाज का जुज़ क्यों बनाया गया उसे? एक जामे चैप्टर, एक बेहतरीन और मुकम्मल दुआ। गौर कीजिए, पिछले प्रोग्राम में हमने बात की थी सूरह फातिहा में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, जिसमें बंदा इक़रार कर रहा है, इजहार कर रहा है, और ये दुआ और ये इकरार, यानी ये जो हम स्टेटमेंट अपना दे रहे हैं, ये हमें अल्लाह ने सिखाया है। हमने अल्लाह से सीखा और फिर हम इसके ऊपर पाबंदी के साथ जम गए और हमने इसको बार बार अदा करना शुरू किया कि या अल्लाह, हम सिर्फ आपकी इबादत करते हैं और हम सिर्फ आपसे मदद चाहते हैं। पहले इस पर बात कर चुके हैं, मैं इसमें मज़ीद डिटेल में नहीं जाऊंगी, लेकिन लिंक करने के लिए याद रखिए कि बंदा ये कह रहा है कि मेरी ज़िंदगी का मकसद मैं जानता हूँ कि मुझे पैदा क्यों किया गया है, खाने पीने के लिए, अफजाइश नस्ल या ऐशो आराम के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह की बंदगी और अताअत करने के लिए, इस इम्तिहान से गुज़रने के लिए। आपको एग्जामिनेशन रूम में बिठा दिया जाए तो आप वहाँ पर चाय और बिस्किट लेकर नहीं बैठते, एंटरटेनमेंट का कोई काम नहीं करते, बल्कि अपना जो सवाल आपसे किया गया है, सवालनामा जो दिया जाता है, क्वेश्चनर जो दिया जाता है, क्वेश्चन पेपर जो दिया जाता है, उसको सॉल्व करते हैं और जानते हैं कि ये टाइम मेरा ख़त्म होने वाला है, मैं इस रूम में, एग्जामिनेशन हॉल में सिर्फ इसको अटेम्प्ट करने के लिए बैठा हूँ। बिल्कुल ऐसे ही इंसान की ज़िंदगी की मिसाल है कि दुनिया में हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आजमाइश के लिए भेजे गए हैं। हमें अपने अपने हिस्से का काम करना है, हमें उस इम्तिहान से गुज़रना है और इस तरह गुज़रना है कि हम उसमें कामयाब हो जाएं। इसीलिए हम ये दुआ कर रहे हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह को ही अपना मददगार मानते हैं। और जब आप अल्लाह को अपना मददगार मानते हैं तो फिर अल्लाह की तरफ रुजू क्यों नहीं करेंगे, जो हमारा मददगार है, जो हमें मुश्किलों से बचाता है, जो मसाइब, तकलीफ़ें, बीमारियां, रंज और गम हमसे दूर करने की कुदरत रखता है। क्या हम उसकी नाफरमानी की जुर्रत कर सकते हैं? ये चीज़ें आपके माइंड में क्वेश्चन उठाती हैं कि ये तो मैंने ज़ुबान से कहा है कि मैं सिर्फ अल्लाह की इबादत करता हूँ और सिर्फ अल्लाह से मदद मांगता हूँ, क्या वाकई मैं प्रैक्टिकली भी ऐसा कर रहा हूँ? और अगर नहीं कर रहा तो ये कौल व फ़ेल का तज़ाद तो अल्लाह सुब्हानहू तआला को किसी सूरत में पसंद नहीं है। फिर बंदे को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ही दुआ सिखाई, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए मेरे रब मुझे दिखा दीजिए, मुझे चला दीजिए, मुझे गामजन कर दीजिए सिराते मुस्तकीम पर। सिराते मुस्तकीम क्या है? जिसकी दुआ हम अल्लाह से कर रहे हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसका इंतज़ाम भी फरमाया है। क्योंकि आप जानते हैं, इसमें फिर हमें पीछे जाना पड़ेगा हिस्ट्री में, कि अज़ल से अल्लाह सुब्हानहू तआला के इल्म में हर बात है। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा को तख्लीक फरमाया तो शैतान यानी इब्लीस को भी मोहलत दी। इब्लीस ने कहा कि मैं बंदों को बहकाता रहूँगा और मैं ये दावा करता हूँ कि ये अक्सर, ए अल्लाह, ये जो इंसान मखलूक है, ये इंसान नामी मखलूक, अक्सर आप इनको नाशुक्रा ही पाएंगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, मेरे मुखलिस, मेरे खालिस बंदे जो हकीकतन मुझे मानते हैं, वो नाशुक्रे नहीं होंगे, वो तेरी राह पर नहीं चलेंगे, वो गुमराह नहीं होंगे। अब चूंकि शैतान को मोहलत दी गई है तो शैतान एक ताकतवर दुश्मन है, और दुश्मन अगर ताकतवर हो और इंसान अपना दिफा खुद ना कर सकता हो तो उसको बैरूनी हेल्प चाहिए होती है। दुनिया में भी ऐसा होता है ना कि अगर छोटा मोटा कोई इशू है तो हम खुद ही उसको सॉल्व कर लेते हैं। अगर हमें ज़्यादा ख़तरा है, हम सिक्योरिटी तलब करते हैं, पुलिस से मदद लेते हैं, और दीगर कई ऐसी कंपनीज़ बनी हुई होती हैं, कई ऐसे सिक्योरिटी सिस्टम्स बने हुए होते हैं। इंसान उसका सहारा लेता है अपने दिफा, अपने डिफेंस, अपनी सेफ्टी के लिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो दुश्मन हमारे मुकाबिल खड़ा किया है, जो कि उसकी हिकमत थी, वो बहुत ताकतवर है। लेकिन अल्लाह रहमान और रहीम है। ये हम सूरह फातिहा में भी पढ़ रहे हैं, अर्रहमान अर्रहीम।
اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ اس دشمن سے مقابلہ کرنا تنہا انسان کے بس کی بات نہیں ہے، اور دشمن مکار بھی بہت ہے، وہ دھوکے کے ساتھ بھی بہکاتا ہے۔ ایک تو ہوتا ہے نا آپ کا دشمن آپ کے سامنے ہے اور آپ اس سے مقابلہ کر لیتے ہیں، ایک چھپا ہوا دشمن وہ زیادہ خطرناک ہے۔ اس سے بچنے کے لیے، اس کے شر سے بچنے کے لیے، اس کی سازشوں سے بچنے کے لیے ہمارے پاس جو راستہ ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں خود ہی دکھا دیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ کی پناہ میں آنا ہے ہم نے۔ دنیا میں دشمن اگر طاقتور ہوتا ہے تو دنیاوی اسباب ہم اختیار کرتے ہیں، یہ دشمن اتنا طاقتور ہے کہ دنیا کی کوئی سیکیورٹی اس دشمن کو قابو نہیں کر سکتی۔ اگر کوئی ہمیں اس کے شر سے بچا سکتا ہے، اگر کوئی ہمیں اس سے محفوظ رکھ سکتا ہے تو وہ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کا انتظام بھی فرمایا۔ ہاں، مگر ہم نے یہ میٹر ٹوٹلی اللہ کے اوپر نہیں چھوڑ کر خود بے فکر ہو کر بیٹھنا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے رہیں گے، ہم یہ عقیدہ رکھیں گے، ہم یہ یقین کریں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی مجھے اس دشمن سے بچائے، لیکن ہم اس کے لیے اللہ سے ہر گھڑی دعا کریں گے کہ میری نیت ہے، میرا ارادہ ہے، میں اس دشمن سے بچنا چاہتا ہوں۔ یہ کانسیپٹ یہاں دیا گیا ہے جب ہم کہہ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ مجھے صراط مستقیم پر چلائیے۔ شیطان میرے سامنے بہت سے راستے پیدا کر سکتا ہے، بہت سے راستے مجھے دکھا سکتا ہے، میں کیسے جانوں، مجھے کیسے پتا چلے کہ ان میں سے حق کا راستہ کون سا ہے؟ تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی ہمارے سامنے واضح فرمائیں گے۔ آج ہمارے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم اسی موضوع کو کنٹینیو کریں گے اور ہم بات کریں گے صراط مستقیم کی۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر استقامت عطا فرمائے، اس پر قائم اور دائم رکھے۔ وما علینا الا البلاغ۔